साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ पहली इंक्वायरी का आगाज हो चुका है। तोहफे में मिलने वाला हार बेचने, सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने पर तहकीकात। FIA ने हार बेचने पर इंक्वायरी का आगाज कर दिया। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है कि हार को जुल्फी बुखारी के जरिए लाहौर में एक बड़े ज्वेलर को फरोख्त किया गया। लाहौर के बड़े ज्वेलर ने हार 18 करोड़ मालियत में खरीदा था। इमरान खान की जानिब से हार के तोशाखाना में चंद लाख रुपए ही जमा कराए गए। बतौर वज़ीर आज़म मिलने वाले तोहफ़े को तोशाखाना में जमा कराना होता है। तोहफे की आधी कीमत अदा करके तोशाखाना से तोहफा अपने पास रखा जा सकता है। इरफान मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद डिटेल्स जान लेते हैं। इरफान मलिक, बताइएगा। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ओहदे से हटने के फौरी बाद जो है उन पे पहली इंक्वायरी का आगाज किया गया है। ये इंक्वायरी है तोशाखाना से कीमती हार के खुर्द-बुर्द के मामले के ऊपर, और इस हवाले से आपको बताएं कि FIA हुक्काम की जानिब से इस इंक्वायरी का आगाज जो है वो कर दिया गया और इसकी तस्दीक की गई है कि ये हार जो तोहफे में मिला था इमरान खान को, उनकी जानिब से इसको तोशाखाना में जमा करवाने की बजाय 18 करोड़ रुपए मालियत से ये हार लाहौर के एक ज्वेलर को फरोख्त किया गया था और इसमें जुल्फी बुखारी की मदद से इस हार को फरोख्त किया गया था। अब इस हवाले से इंक्वायरी का आगाज जो किया गया है, क्योंकि तोशाखाना में जब भी कोई ऐसा कीमती तोहफा जो आपको बतौर वज़ीर आज़म या हुकूमती ओहदेदार होकर मिले तो उसको तोशाखाना में जमा करवाना होता है, या उसकी जो आधी कीमत है वो अदा करके आप हार अपने पास रख सकते हैं। लेकिन इमरान खान की जानिब से और PTA की जानिब से इस हार की कीमत के एवज जो है वो सिर्फ चंद लाख रुपए तोशाखाना में जमा करवाए गए और करोड़ों रुपए का हार जिसको फरोख्त किया गया था उसके तमाम पैसे तोशाखाना में जमा नहीं करवाए गए, जो एक गैर कानूनी इक़दाम है। तो इसी हवाले से FIA की जानिब से इसके ऊपर इंक्वायरी का आगाज किया गया है और तमाम जो ऐसे जो फ्रीकैन हैं उनके बयानात कलमबंद किए जाएंगे, ज्वेलर जो हैं उनके बयानात पर कलमबंद किए जाएंगे और इसके बाद तहकीकात को आगे बढ़ाते हुए फाइंडिंग अगर इसकी कंप्लीट होंगी तो इस पे मुकदमा भी हो सकता है और गिरफ्तारी भी अमल में लाई जा सकती है। जी ठीक है, इरफान मलिक हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। सीनियर तजियाकार नवीद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि इस मामले पर वो क्या कहेंगे। नवीद चौधरी साहब, साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ FIA ने अब इंक्वायरी का आगाज कर दिया है, क्या कहेंगे आप? बहुत दिनों से ये बात चल रही थी कि तोशाखाने की तफसीलात सामने नहीं आ रही। अच्छा, ये एक रूटीन का मामला होता है कि जिस वक्त कोई इंफॉर्मेशन कमीशन के थ्रू या वैसे कोई जानना चाहे कि बाहर से क्या तहफ़ मिले हैं तो वो उसकी लिस्ट फराहम कर दी जाती है। अब ये एक रूटीन प्रैक्टिस थी और हैरानी उसमें आने वाले तहफ़ जो हैं उनको छुपाने के लिए हुकूमत वक्त बाकायदा अदालतों में चली गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब एक दरख्वास्त दायर हुई तो उन्होंने कहा कि तहफ़ के मुतालिक बताना पाकिस्तान के जो आलमी ताल्लुकात हैं उनको खतरे में डालने के मुताबिक होगा। ये सरीहन झूठ और गलत बयानी थी और लोग हैरान थे कि ऐसा क्या हो गया आखिर कि बाहर से जो तहफ़ मिले हैं उनकी फहरिस्त भी फराहम नहीं की जा रही। तरीक़ेकार जैसे इरफान मलिक साहब ने बयान कर दिया, उसका एक तरीक़ेकार है कि आपने एक परसेंटेज के तहत पैसे जमा कराने हैं, फिर आप ले जा भी सकते हैं, ये सबके लिए है। लेकिन चूंकि यहाँ पर लूट मार की गई थी, अब तो बात बड़ी क्लियर होकर सामने आ रही है, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, करप्शन की गई थी तो उसको छुपाया गया। ये तो एक हार के मुतल्लिक या एक चीज़ के मुतल्लिक कभी मामला सामने आया है। तोशाखाने से भी बड़े बड़े मैं समझता हूँ कि हैरत अंगेज चीज़ें निकलेंगी। एक घड़ी भी बेची गई थी, उसकी भी तस्दीक हो गई है। तो तमाम बड़े चैनल और एंकरों ने कर दिया है कि वो जो घड़ी थी मोहम्मद बिन सलमान ने जो दी थी इमरान खान साहब को तोहफे में, कस्टमाइज घड़ी जिसे कहते हैं, जो दुनिया में ऑर्डर पर बनवाई जाती हैं बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों को कहकर, वो 1, 2, 3, 4, 5 की तादाद में होती है, वो भी दुबई में फरोख्त की गई थी। तो ये एक बहुत बड़ा केस जो है इसका आगाज लाहौर से हो गया है और इसके ताने बाने सारे मिल गए हैं। जितना स्टोरी फाइल की गई है उससे वाज़ेह तौर पर ये नजर आ रहा है कि मुतल्लिका ज्वेलर का भी पता चल गया है, जो साहब बेचने के लिए आए जुल्फी बुखारी साहब, वो रास्ता भी मिल गया है और कितने पैसों से पैसे वसूल किए गए उसकी तफसील भी सामने आ गई है और सरकारी खजाने को कैसे नुकसान पहुंचाया गया, धोखाधड़ी कैसे की गई, करप्शन कैसे की गई, उसके मामला भी सामने आ गए हैं। तो ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग केस बनने जा रहा है और पहला केस है इस हवाले से। लेकिन मैं फिर अपनी बात पर कायम हूँ कि तोशाखाने के हवाले से अभी बहुत सारी दिलचस्प चीज़ें करप्शन के हवाले से वो भी सामने आने वाली है। अच्छा नवीद चौधरी साहब, जब इमरान खान हुकूमत में थे, जब वो वज़ीर आज़म थे, तब FIA ने ये इंक्वायरी का आगाज़ किया, क्योंकि जब वो वज़ीर आज़म थे क्या तब उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी नहीं हो सकती थी? और अगर होती है तो कानूनी तौर पर ये क्या कार्रवाई की जा सकती है?
دیکھیں انہوں نے تو جان بوجھ کے آنکھیں بند رکھی، انفارمیشن تو اس حوالے سے سامنے آ گئی تھی۔ جب یہ درخواست دی گئی تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے درخواست دی گئی تھی، تو اس صحافی کو باقاعدہ ڈرانے دھمکانے کا سلسلہ شروع ہو گیا کہ آپ درخواست اپنی واپس لیں۔ سادہ بات تو یہ ہے کہ ایک چیز سامنے آ گئی اور ایک عام شہری کا حق ہے قانونی، تو آپ آگاہ کر دیں، پورے پاکستان کو بتا دیں۔ باہر سے ملا نا بھائی، آپ کہاں سے لائے ہو؟ مطلب ایک چیز باہر سے ملی ہے، وہ قوم کی ملکیت ہے، تو آپ بتا دیں کہ ایسے ہیں۔ اچھا پھر اگر آپ نے لینی ہے تو پھر طریقہ کار بھی وضع کر دیا گیا ہے، ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ آپ کی دفتر سے باہر ہے۔ آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو ایک طریقہ کار ہے، اس کے تحت اس کی پیمنٹ کریں۔ آپ کے پاس تو ATM مشینیں بھی کافی تھیں، تو وہ پیمنٹ کر کے لے لیں۔ ابھی عمران خان صاحب تو وہ ہیں جو فرما چکے ہیں کہ میں نے باہر سے ملنے والے تحائف بیچ کے تو بنی گلا کی سڑک بنوائی۔ بھی آپ کون ہوتے ہیں تحائف بیچنے والے؟ وہ یہ اپنی جگہ کیس بنے گا۔ تو ایف آئی اے اس وقت کیا کرتی بیچاری؟ ایف آئی اے کیا سپیریئر جوڈیشری کچھ نہیں کر سکی۔ یہاں قانون اور آئین کا جو مذاق اب تک اڑایا جا رہا ہے، جس طرح سے انہوں نے جانے سے انکار کیا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو وائلیٹ کرنے کی کوشش کی، آپ کے سامنے ہے صورتحال۔ لیکن ظاہر ہے اب وہ حکومت میں نہیں ہے، تو اب یہ احتساب کا عمل شروع ہو گیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ عرفان ملک بھی ہمیں اس حوالے سے تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف پہلی انکوائری کا آغاز ہوا ہے۔ تحفے میں ملنے والا ہار بیچنے، سرکاری خزانے کو نقصان پہنچانے پر تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ FIA نے ہار بیچنے پر انکوائری کا آغاز کیا ہے۔ ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ہار کو زلفی بخاری کے ذریعے لاہور میں ایک بڑے جولر کو فروخت کیا گیا۔ لاہور کے بڑے جولر نے ہار 18 کروڑ مالیت میں خریدا۔ عمران خان کی جانب سے ہار کے توشہ خانہ میں چند لاکھ روپے ہی جمع کرائے گئے۔ بطور وزیر اعظم ملنے والے تحائف کو توشہ خانہ میں جمع کرانا ہوتا ہے اور تحفے کی آدھی قیمت ادا کر کے توشہ خانہ سے تحفہ اپنے پاس رکھا جا سکتا ہے۔ عمران خان نے 18 کروڑ کا ہار بیچا، لیکن صرف چند ہی لاکھ توشہ خانہ میں جمع کرائے۔ سابق وزیر اعظم کا یہ عمل غیر قانونی تھا، ماہرین کی جانب سے واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف پہلی انکوائری کا یہ آغاز ہوا ہے، اور جیسا کہ نوید چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ابھی آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، مزید جو ہے انکشافات سامنے آئیں گے۔ اسی حوالے سے توشہ خانہ کے مزید کیسز بھی سامنے آئیں گے ایک کے بعد ایک۔ اور آپ کو بتائیں کہ FIA نے ہار بیچنے پر یہ انکوائری کا باقاعدہ آغاز کیا ہے۔ ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ہار کو زلفی بخاری کے ذریعے لاہور میں ایک بڑے جولر کو فروخت کیا گیا۔ لاہور کے بڑے جولرز نے ہار 18 کروڑ روپے مالیت میں خریدا تھا۔ عمران خان کی جانب سے ہار کے توشہ خانہ میں چند لاکھ روپے ہی جمع کروائے جا سکے۔ بطور وزیر اعظم ملنے والے تحائف کو توشہ خانہ میں جمع کرانا ہوتا ہے، لیکن وزیر اعظم کی جانب سے صرف چند لاکھ جمع کرا دیے گئے اور باقی کی رقم ادا نہیں کی گئی۔ تحفے میں آدھی قیمت ادا کر کے توشہ خانہ سے تحفہ اپنے پاس رکھا جا سکتا ہے، ماہرین کی یہ رائے ہے، جبکہ مزید ماہرین کہتے ہیں کہ عمران خان نے 18 کروڑ کا یہ ہار بیچا، جبکہ صرف چند لاکھ ہی توشہ خانہ میں جمع کرائے گئے۔ عرفان ملک ہمارے ساتھ موجود ہے، تو بتائیے گا کہ یہ جو تحائف ہوتے ہیں یہ کس کی جانب سے دیے گئے، اس کے حوالے سے بھی باقاعدہ طور پر کیا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، کیا فراہم کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، اس کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ توشہ خانہ میں جتنے بھی تحائف جو ہیں وہ حکومتی جو حکمران ہیں ان کو جب ملتے ہیں تو اس کو باقاعدہ ان کا ریکارڈ بھی بنایا جاتا ہے اور ان کو اس کو مینٹین بھی کیا جاتا ہے کہ کون سے ممالک سے یہ تحفے یہاں پہ آئے اور کن ممالک کی جانب سے یہ دیے گئے اور کس کس کو دیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی قیمت جو ہے وہ پرائز ٹیگ کے ساتھ وہاں پہ نقد کی جاتی ہے۔ اس میں آپ کو بتائیں کہ اس ہار کے متعلق اگر بات کی جائے تو جو لاہور کے ایک جولر کو فروخت کیا گیا تھا، جس میں کی قیمت جو 18 کروڑ روپیہ اس جولر کی جانب سے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دی گئی زلفی بخاری کو، اور ان کی جانب سے اس کو جو ہے وہ توشہ خانہ میں صرف چند لاکھ روپے جمع کروائے گی، جو غیر قانونی عمل ہے۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ توشہ خانہ ریفرنس جو پہلے بھی دائر ہو چکے ہیں اس میں آصف علی زرداری اور میاں محمد نواز شریف کو جو ہے وہ ریفرنسز اور کیسز کا سامنا کرنا پڑا ہے، عدالتوں میں ان کو طلب کیا گیا اور ان سے تحقیقات بھی کی جا چکی ہیں، اور اسی طرح یہ ریفرنس جو ہے یہ اب اس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات کا آغاز کیا جا رہا ہے FIA کی جانب سے، اور FIA حکام کا کہنا ہے کہ آئندہ چند روز کے اندر اس تمام ریفرنس کو مکمل کر کے عدالت میں بھجوایا جائے گا اور اس کے اوپر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی، اور اس میں کچھ گرفتاریاں اور لوگوں کے بیانات قلم بند کرنے کے لیے ان کو FIA طلب بھی کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ FIA کی جانب سے ایک بڑی
इंक्वायरी का आगाज किया गया है और जिसमें 18 करोड़ रुपए की FIA की जो जानिब मुबैना से के वाक़े एक हैं। बड़ी इंक्वायरी का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया, इरफान मलिक हमारे साथ थे और तफसीलन अपडेट कर रहे थे। नवीद चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे और अपने मौक़िफ़ से आगाह कर रहे थे।